إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله مولانا العظيم۔ قائدین جماعت، سامعین محترم، اللہ تعالیٰ کے پاک کلام میں سے ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے دعوت کے بارے میں اور داعی کے بارے میں، دعوت دینے والے کے بارے میں مختصر سی اس آیت کریمہ میں بہت بڑی بات کہی ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے بارے میں جو دنیا میں لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں، اپنی بات کی طرف متوجہ کرتے ہیں، اپنی دعوتوں کی طرف متوجہ کرتے ہیں، ان سب کے مقابلے میں اس شخص کی بات کو قابل غور قرار دیا ہے، تحسین کے قابل قرار دیا ہے، اور اسی کی بات کو حقیقت کے قریب بتا دیا ہے۔ جو شخص اللہ تعالی کی طرف دعوت دیتا ہے، پھر وہ صرف دعوت ہی نہیں دیتا بلکہ دعوت کے مطابق اپنے کردار کو اس سے ہم آہنگ کر دیتا ہے۔ پھر وہ صرف انفرادی طور پر ہی یہ کام انجام نہیں دیتا بلکہ وہ ان تمام مخالف اور مزاحم قوتوں کے مقابلے میں یہ کہتے ہوئے سامنے آ جاتا ہے وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، کہ میں اللہ کا فرمان بردار ہوں۔ اس دعوت کو صرف پیش ہی نہیں کر رہا، اس کو اپنے عمل ہی میں جگہ نہیں دے رہا، بلکہ اس راہ میں جتنی بھی آزمائشیں مجھے آ جائیں، اللہ تعالی کی تائید و حمایت سے میں ان آزمائشوں میں سرخ رو ہونے کا عزم لے کے آگے بڑھتا ہوں، اور مجھے اس میں کوئی باک نہیں یہ کہنے میں کہ میں اللہ تعالیٰ کا فرمان بردار بندہ ہوں۔ تو اس حیثیت سے حامیم السجدہ کی اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ہمارے سامنے یہ بات رکھی کہ دعوت کیا ہونی چاہیے، دعوت کس کی طرف ہونی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پہ صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے فرمایا، من دعا بدعوى الجاہلیہ، جس کسی شخص نے
जाहिलियत की तरफ दावत दी, इस्लाम के मनाफी दावत दी, इस्लाम के असूलों से मगायर कोई दावत दी, उससे हट के कोई दावत दी, असबियत की दावत दी, अलाकाइयत की दावत दी, लिसानियत की दावत दी, कम्युनिज्म की दावत दी, सोशलिज्म की दावत दी, सेकुलरिज्म की दावत दी, कैपिटलिज्म की दावत दी, किसी और इज्म की दावत दी। फहुवा मिन जुस्सा जहन्नम, ऐसे शख्स को मुंह के बल जहन्नम की तरफ घसीटा जाएगा। सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व इन साम व सल्ला, अगर ये शख्स दुनिया में नमाजी रहा हो, रोजादार रहा हो, यानी ये असबियत की तरफ बुलाने वाला मुसलमान रहा है, नमाजी रहा है, रोजादार रहा है, तो पूछने वाले ने सिर्फ दो चीजें पूछी थी कि अगर वो नमाजी रहा हो, दुनिया में रोजादार रहा हो, तो क्या फिर भी वो जहन्नम की तरफ घसीटा जाएगा मुंह के बल? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में तीन चीजें फरमाई। व इन साम व सल्ला व ज़अम अन्नहु मुस्लिम, फरमाया अगरचे वो नमाजी रहा हो, अगरचे वो रोजादार रहा हो, अगरचे वो खुद को सच्चा पक्का मुसलमान भी समझता हो, फिर भी चूंकि दावत जो वो दे रहा है वो दावत इस्लाम की दावत नहीं है, क्योंकि इस्लाम की दावत जोड़ने की दावत है। इसके बरक्स जितनी भी दावतें दुनिया में दी जाएं वो इंतिशार की दावतें हैं, वो इंसानों के दरमियान इफ्तिराक की दावतें हैं, वो इंसानों और इंसानों के दरमियान फर्क करने की दावतें हैं, वो अल्लाह की तरफ दावतें नहीं हैं, वो इस्लाम की तरफ दावतें नहीं हैं। इसलिए हर वो शख्स जो इस्लाम के सिवा किसी और इज्म की तरफ, किसी और उसूल की तरफ लोगों को दावत दे, तो उसकी वो दावत जो है वो उसके लिए वबाल बन जाएगी, अजाब बन जाएगी। तो ये दावत जो है, क्या ये दावत हाथों में बीज लेके बस फेंकने का नाम है कि जहां आप जा रहे हैं ये दावत के बीज आप फेंके जा रहे हैं, फेंके जा रहे हैं? क्या यही तरीक़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था? क्या सीरत से यही सबक हमें मिलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत के बीज फेंक दिए और फिर उसके नतीजे में कुछ हासिल हुआ या नहीं हुआ उसके साथ उनकी कोई गर्ज नहीं थी? नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का जो अंदाज था उसमें तीन चीजें पेश नजर हुआ करती थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। एक, फर्द जो है, इंडिविजुअल जो है, उस फर्द का इर्तिका उनके पेश नजर हुआ करता था। उसको जाहिलियत के उस जंगल से हटा के इस्लाम की आबादी में उसको दाखिल करना होता था, फर्द को तब्दील करना होता था। फिर उसके साथ ही साथ मुख्तलिफ अफराद पर मुश्तमिल एक पाकीज़ा माशरा भी बनाना उनके पेश नजर था। दावत दी जाती थी, उस दावत के जो असरात मुरतब होते थे, अफराद तब्दील होते थे, उन अफराद को एक लड़ी में पिरोया जाता था